सलमान अकरम राजा साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर फरमाई दीजिएगा कि मुद्दा तो ये है कि काबीना से बंद लफाफे की मंजूरी और फिर इस खुफिया मुआहदे के जरिए 190 मिलियन पाउंड हुकूमत का असासा करार देकर सुप्रीम कोर्ट के ये अकाउंट में जमा कराकर अब बरतानिया से ये रकम अलग से रियासत गलत है ना जी, बिकॉज एंड आई आस्क यू दिस बिकॉज बरतानिया से ये पैसे अलग जो हैं अकाउंट में जमा होने चाहिए थे इन आर नेशनल एक्सचेकर। दैट्स द ये एक बात की जा रही है हुकूमत की तरफ से भी, और प्रॉपर्टी टाइकून को जुर्माना अलग से उनका अपना अदा करना चाहिए था। अब आप कह रहे हैं कि ये तो पाकिस्तान का था ही नहीं पैसा, बट सर करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, आई वाज गोइंग ओवर ऑल द डिटेल्स। हमने बहुत डीड्स भी दी, मैंने 2019 में भी इसको एक्सटेंसिवली कवर किया। ये 14 अगस्त 2019 में गार्डियन छापता है कि ये 100 मिलियन पाउंड उनका सस्पेक्टेड टू बी हैव बीन डिराइव फ्रॉम ब्राइबरी एंड करप्शन ओवरसीज। फिर ये लिखते हैं कि if investigators find further evidence that the funds derived from or are intended to fund illegal activities, the NCA can seize the cash। इनके 8 अकाउंट सीज होते हैं, मुंजमद होते हैं। उसके बाद आपके 3 दिसंबर 2019 को गार्डियन लिखता है कि ये पाकिस्तानी प्रॉपर्टी टाइकून की आफ्टर सेटलमेंट इन अ यूके पुलिस कोट अनकोट डर्टी मनी इन्वेस्टिगेशन इसे करार देते हैं और कहते हैं the money and ownership of the central London property will be handed over to the government in Pakistan, where Hussain has been charged with fraud and corruption। हर जगह सस्पेक्टेड टू बी डिराइव फ्रॉम ब्राइबरी एंड करप्शन ओवरसीज, यानी कि इशारा पाकिस्तान की तरफ है। जी मैं अर्ज करूं, देखें ये तमाम चीज़ें तो एक तरह से जो तफ्तीशी अमल है उसके दौरान लिखी गई ना। ये मामला अदालत में तो कभी तय नहीं हुआ। वहाँ की कोई अदालत जो है जहाँ ये फौजदारी मुकदमा कायम होता वो कहती कि ये पैसा रियासत पाकिस्तान का पैसा था। ये भी अजीब बात है, ब्राइबरी एंड करप्शन, एक प्राइवेट आदमी को किसने ब्राइब किया होगा, तो ये उनकी मिल्कियत था। ये कहना कि ये पैसा उनकी मिल्कियत नहीं है, दर हकीकत रियासत पाकिस्तान की मिल्कियत है, ये तभी मुमकिन होता अगर बरतानिया की कोई अदालत ये फैसला देती। तो ये मामला अदालत में तो चला ही नहीं, फौजदारी मुकदमा नहीं चला, सिर्फ इस पैसे को फ्रीज़ किया गया था अकाउंट्स को। बाद में तस्विया हुआ, उन्होंने अकाउंट्स को डी फ्रीज़ कर दिया, यानी कि मुंजमद जो अकाउंट थे उनको खोल दिया। अपने दस्तखतों से ये पैसा खुद वहाँ से ट्रांसफ़र किया सुप्रीम कोर्ट के पास जो अकाउंट खोला गया था, या सुप्रीम कोर्ट के नाम में आपको अजीब जो नहीं अकाउंट लगता खोला कि गया था ये ट्रस्ट बना, इस ट्रस्ट की ज़मीन उसी शख्स ने दी कि जिसका पैसा पाकिस्तान आया मगर एक खुफिया काबीना मुआहिदे के जरिए आया। आई मीन ये सारा फकत इत्तेफाक है, नो डॉट्स नीड टू बी कनेक्टेड है। नहीं, देखें ये ट्रस्ट बहुत पहले, ये ज़मीन की ख़रीदारी बहुत पहले हो चुकी थी, साल से भी ज़्यादा पहले हो चुकी थी। लेकिन एक लम्हा और मुझे दीजिए, देखिए काबीना में क्या चीज़ गई थी। काबीना में सिर्फ ये गया था कि ये जो माहिदा हुआ है बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी का, इस माहिदे की तशहीर ना की जाए, बस। ये नहीं था कि काबीना से ये कहा गया हो कि ये रियासत पाकिस्तान का पैसा है, क्या हम इसको सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा करा दें। ऐसा नहीं हुआ। देखिए जब फैसला आएगा तो पूरी दुनिया ये देख लेगी। अब 2-3 दिन की बात है, ये पैसा बराए रास्त बरतानिया से इस अकाउंट में आया। काबीना का इस ट्रांसफर से कोई ताल्लुक नहीं था। मुझे थोड़ा समझा दीजिए, ये पाकिस्तान ना भी आता तो कोई मसला नहीं था। जी ऐसा ही है। देखें ये तस्विया उन्होंने किया और कहा कि मैं इसको यहाँ लेकर आऊँगा, इसे कहीं भी भेज सकते थे वो, ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। और अगर वो ना भेजते, वो कहते नहीं मैंने लड़ना है ये मुकदमा, ये पैसा मेरा है और इसमें कोई करप्शन इन्वॉल्व नहीं है, मुकदमा तो चला ही नहीं ना बरतानिया में। तो वो लड़ते रहते। पाकिस्तान हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ जाके फरीक बन जाती और कहती कि नहीं ये पैसा हमारा है, हमें दीजिए, इनको ना दीजिए। पता नहीं कितने साल वो मुकदमा वहाँ चलता। तो जो जानने वाली बात है, समझने वाली, कि कोई मुकदमा बरतानिया में चला ही नहीं। ये पैसा फ्रीज़ हुआ, उसके बाद डी फ्रीज़ हो गया एक माहिदे के तहत। ये माहिदा पाकिस्तान हुकूमत के साथ नहीं था, नेशनल क्राइम एजेंसी का था, एक सिविल माहिदा था, उसके तहत ये पैसा यहाँ किया। और सर क्योंकि ये सारे अकाउंट्स फ्रीज हुए थे सस्पिशियस एक्टिविटी के तहत, जिसके अंदर हसन नवाज ने ये अपार्टमेंट खरीदा था जिसके ऊपर गार्डियन लिखता है इंक्लूडेड इन द 190 मिलियन सेटलमेंट इज अ ग्रेड 2 लिस्टेड 10 बेडरूम मैंशन जिसके अंदर सिनेमा है, स्विमिंग पूल है, जिम है, स्टीम रूम है, स्पा है, 7 फ्लोर प्रॉपर्टी ऑन हाइट पार्क was previously listed on rent for fla इतने पैसों के लिए। this was part of this। मगर अब आप कह रहे हैं कि इसका लिंक नहीं था, ये पाकिस्तान था ही नहीं, ये सिरे से के खानदान का पैसा था, and they chose to send it here सर। फिर काबीना ने मंजूरी दी तो इसे उसी शख्स ने 400 कनाल से ज्यादा जमीन भी दे दी ट्रस्ट को। आई मीन isn't the timing all wrong सर? कोई कुछ फिशी नहीं आपको दिख रहा? मुझे सवाल करने की इजाजत दीजिए सर। आप कमाल केसेस लड़ चुके हैं, मेहरान बैंक स्कैंडल लड़ चुके हैं, आप मुफादात और ताकत और पैसे के असर को बेहतरीन तरीके से समझते हैं। हाउ इज टाइमिंग नॉट रेलेवेंट है?
جی دیکھیں، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ کابینہ نے کوئی اجازت نہیں دی کہ اس پیسے کو منتقل کیا جائے. کابینہ نے صرف یہ اجازت دی کہ یہ جو سیٹلمنٹ ہے ان کی، اس کو ہم اس کی تشہیر نہیں کریں گے، اس کو کانفیڈینشیل رکھیں گے. دوسری بات یہ کہ جو زمین تھی یہ 1 سال قبل تقریباً خریدی جا چکی تھی. بہت سے لوگ شوکت خانم کو، نمل کو چندہ دیتے ہیں، خیرات کرتے ہیں. کیا ان سب کے معاملات، اور ان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بڑے بزنس مین بھی ہیں، ان کے معاملات حکومتی اداروں میں بھی آتے ہیں، تو کیا ہر دفعہ ہم ان کو آپس میں جوڑتے ہیں ان چیزوں کو؟ ایسا نہیں ہے. یہ ایک خیراتی ادارہ تھا، اس کے لیے ایک زمین خریدی گئی جو 1 سال قبل خریدی گئی. یہ تمام بات بعد میں ہوئی ہے. ان دونوں کی ٹائمنگ جب آپ دیکھیں گی، جب فیصلہ آئے گا تو فیصلے میں وہ جو تاریخیں ہیں ان کو تو نہیں بدل سکیں گے. تو یہ معاملہ پہلے ہوا. اچھا، دوسری بات یہ کہ وہ زمین کیا عمران خان کے لیے خریدی گئی یا بشریٰ بی بی کے لیے خریدی گئی؟ وہ تو ایک ٹرسٹ میں ڈال دی گئی. اس ٹرسٹ سے یہ بات بھی مان لی ہے سرکار نے اس مقدمے کے دوران کہ ایک پیسے کا فائدہ عمران خان یا بشریٰ بی بی کو نہیں ہوا. وہ ایک تعلیمی ادارہ ہے، جیسے شوکت خانم ہے، نمل ہے، وہاں ایک یونیورسٹی قائم ہے. تو کون سا اس میں میں بتاتی ہوں سر، پرابلم از اشخاص اور وقت، ٹائمنگ. مسئلہ ادھر ہے، ویلفیئر کا کام تو نہیں چل رہا تھا کیبنٹ کے اندر. پیسہ جسے این سی اے کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے، یہ کیسے آیا؟ آپ نے انویسٹیگیشن کے بغیر ہی کابینہ میں یہ سیل لیٹر میں سیٹل کیوں کروایا؟ اٹس اے $1 ملین کوسچن. اتنی کیا رازداری تھی؟ آئرونکلی اب تو شاید سرخیاں بن رہی ہیں پچھلے 2.5 سال سے، کیونکہ اب سر عمران اس پورے پروسیس میں پرابلم یہ ہوئی کہ عمران خان پر آج یہ الزام ہے کہ انہوں نے 458 کنال پر مشتمل زمین کی شکل میں غیر قانونی مالی فائدہ حاصل کر لیا ہے، جو عمران خان کے شریک ملزم زلفی بخاری کے ذریعے بھی القادر ٹرسٹ نامی ایک ٹرسٹ میں ڈونیشن کی صورت میں دیا گیا تھا، جو وجود میں ہی نہیں تھا ایٹ دیٹ ٹائم. آپ کہہ رہے ہیں زمین تو بہت پہلے خرید لی تھی، بٹ دیٹ ٹرسٹ واز ناٹ نان ایگزسٹنٹ ایٹ دیٹ ٹائم. جی ایسا ہی ہے. دیکھیں، زمین نہیں، ٹرسٹ زمین خریدی جا چکی تھی اور ٹرسٹ اس کے بعد بنا. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا کسی کو فائدہ ہوا اس تمام ٹرانزیکشن سے، عمران خان کو یا کسی اور کو، بشریٰ بی بی کو؟ اس کا جواب نفی میں آ چکا ہے کہ انہیں کوئی مالی فائدہ نہیں ہوا. دوسری بات یہ کہ کیا کابینہ نے منظوری دی اس معاہدے کی؟ یہ بھی غلط ہے. کابینہ نے منظوری نہیں دی. کابینہ کو صرف یہ کہا گیا کہ اس کو خفیہ رکھنا ہے. نیشنل کرائم ایجنسی کی طرف سے یہ آیا کہ ہم چونکہ ایسے، اس لیے انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں، 2 آپ کے پاس چوائسز ہیں. 1 منٹ، یا یہ پیسہ یہیں برطانیہ میں رہے گا، ہم نے اس کو فریز کیا ہوا ہے، پاکستان حکومت نے لڑنا ہے تو وہ آ کے لڑ لے، ہم اس پیسے کو یہیں منجمد رکھتے ہیں. دوسرا یہ تھا کہ ہمارا ان سے معاہدہ ہو گیا ہے، ہمارا اس پیسے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ باہر سے آیا تھا، یہ اس کو واپس لے جانا چاہتے ہیں تو لے جائیں. یہ الزام نہیں تھا کہ انہوں نے برطانیہ میں باہر سے آیا تھا جو ہماری سرزمین پہ نہیں ہونا چاہیے، رائٹ؟ جی، انہوں نے یہ دیکھے نا، ہاں سسپیشسلی آیا تھا. انہوں نے کہا جی یہ پیسہ ہمارے ملک، ہاں انہوں نے کہا کہیں سے بھی آیا تھا، وہ دبئی سے کیا آیا تھا، پاکستان سے کیا آیا تھا، یہ اس چیز میں ہم نہیں گئے. انہوں نے کہا کہ جی یہ پیسہ چونکہ برطانیہ میں سسپیشسلی آیا ہے، اگر یہ پیسہ برطانیہ میں ان کو رکھنا ہے تو پھر ہم تفتیش کریں گے. اور یہ معاملہ شروع اس لیے ہوا تھا کہ حسن نواز صاحب سے ایک پراپرٹی خریدی تھی. وہ پراپرٹی یہ کہا گیا کہ جو مارکیٹ کی اس کی قیمت ہے اس سے کئی گنا زیادہ پہ خریدی گئی ہے. انیکسپلینڈ ویلتھ آرڈر کے تحت یہ ساری انویسٹیگیشن لانچ ہو گئی تھی نا. بالکل سر. اس کو انہوں نے کھوج کیا، انہوں نے کہا یہ پیسہ آیا کیسے. دیکھیں، یہ انہوں نے صرف دیکھا کہ یہ پیسہ کیسے آیا، انہوں نے اس پیسے کو منجمد کیا. بعد میں ایک معاہدہ ہوا. کہیں بھی یہ فیصلہ کسی برطانوی عدالت نے نہیں کیا کہ یہ پیسہ ریاست پاکستان کی ملکیت ہے، ریاست پاکستان کے خزانے سے نکال کے وہ اس کو یہاں لائے تھے. یہ تو کبھی بھی نہیں ہوا. جب وہ پیسہ یہاں آ گیا تو فوراً 190 ملین پاؤنڈ یا جتنی بھی رقم آئی پاکستان، اس کا جو زر مبادلہ تھا، جو فورن ایکسچینج تھا، وہ ہمارے ریزروز میں گیا. اس کا ایکویولنٹ جو روپے کا پیسہ تھا وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں گیا، وہاں پڑا رہا. اس میں 20 ارب منافع کما لیا ہے. انڈرسٹینڈ دیٹ قاضی صاحب نے واپس بھجوا دیا حکومت پاکستان کو. سر مگر یہ